जी नहीं चलती है। पुलवामा में किस तरीके की सियासत चल रही है? पुलवामा में लोग चेंज चाहते हैं, नई क्या लीडरशिप चाहते हैं पुलवामा? ऑनेस्टी चाहते हैं, ईमानदारी चाहते हैं। आज तक बेईमानी हासिल की, डेफिनेटली बेमानी थी वहाँ पे। अगर देखें जो भी वहाँ पे पॉलिटिकल क्लास थे उनने धोखे के वोट खिलाफ हर किसी को देना है, तो उस चीज का मकसद क्या था, मुद्दा मकसद क्या था, और वो प्रोग्राम जो आपने मुनक्कद किया उसका जो खर्चा वगैरह होता है वो किस तरीके से आता है? देखिए वो हमारे ही टीम ने माजी की सियासतों को आप किस नजरिए से देखते माजी में धोखे थे, इसमें आप भी आप हैं? प्रेजेंट में अभी भी पहले आपको जवान को तैयार करना है, सोसाइटी को तैयार करना है। आप माजी में धोखे थे, धोखा, और आप सीधे मतलब प्रेजेंट आप किस तरीके से क्या प्रेजेंट में धोखे हैं? से भाजपा सरकार निजाम चला रही है, आप उससे खुश? देखिए अगर हम कंट्री का निज़ाम क्या है, क्योंकि जो हमारा प्रोग्राम था हम चाहते हैं नौजवान समझे जो एक मुल्क का निज़ाम होता है, कोई पर्टिकुलर पार्टी। माजी को आप टारगेट कर सकते हैं तो प्रेजेंट को क्यों नहीं? वही मैं बता रहा हूँ ना, अगर हम मुल्क का निज़ाम देखिए, कोई पर्टिकुलर पार्टी या पर्सन नहीं चलाता। आज कोई पर्टिकुलर पार्टी मुल्क को चला रही है, कल को नहीं हो। जिस तरीके से जम्मू कश्मीर में हालात बने हैं उसी सबको मद्देनजर रखते हुए जो सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है वो किस तरीके से अपना राय अमल रखते हैं, वो किस तरीके से निज़ाम चला रहे हैं, वो आप बखूबी जानते हैं। कई सारे ऐसे वाकयात सामने आते हैं, कई सारे ऐसी बयानबाजी सामने आती है, मगर आखिर में देखें तो सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो है वो महदूद महज अपनी टीआरपी तक होते हैं। इसी सब के हवाले से इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़े हैं सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो कि पुलवामा से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने बाकायदा तौर पर पुलवामा की आवाम को पूछा तो है, अब किस हद तक पूछा है वो आज समझने की कोशिश करेंगे। अर्शिद साहब आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सीधे सवाल पे जाएंगे। कहा जाता है सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जितने भी हैं वो महज अपनी टीआरपी के लिए, अपने दिखावे के लिए सब कुछ करते हैं, तो आप का अगर हम काफ़ी अरसे से देखते आ रहे हैं, लगातार आप लोगों की आवाज़ तो उठाते हैं, लोगों को हुजूम में जमा करते हैं, बड़े पैमाने पे जमा करते हैं। मुद्दा मकसद क्या है, अंत क्या है, आखिर में आप चाहते क्या हैं? असल में हम चाहते हैं कि लोग सच से अवेयर हो जाए, कि रियलिटी से अवेयर हो जाए, क्योंकि आज तक जो भी हम मल्टी रीजनल जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट यहाँ पे जनरेट हुए उससे क्या हो गया कि नौजवान को रियलिटी से दूर रखा गया। आज तक जो पॉलिटिक्स है, डीओ लेटर्स पे पॉलिटिक्स है, ट्रांसफार्मर्स पे पॉलिटिक्स है, हर जगह हम चाहते हैं कि नौजवान हर एक मुद्दे पे, चाहे सोशल हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिकल हो, डेवलपमेंट हो, जो भी हो, नौजवान हर फ्रंट पे सामने आए। आज तक क्या किया कि अगर हम पॉपुलेशन का ग्राफ देखें, मैक्सिमम पॉपुलेशन जो कवर्ड ग्राफ है वो नौजवान के तबके से है। तो हम चाहते हैं कि अगर नौजवान पीछे रहें तो ओवरऑल कलेक्टिवली सारी सोसाइटी इफेक्ट होती है। हमारी यही मैसेज होती है। हम कांग्रीगेशन बनाते हैं, हम एक कांग्लोमेरेट ऑफ सोशो पॉलिटिकल लोग बना के हम चाहते हैं कि यही मैसेज प्रोपेगेट करे कि नौजवान हर फ्रंट पे सामने आए। खैर, जिस तरीके से आपका हाल ही कुछ वक्फा हो गया है, आपका एक बहुत बड़ा प्रोग्राम मुनक्कद किया गया, काफ़ी भारी लोग भी वहाँ पे मौजूद थे, तो उसका मुद्दा मकसद क्या था? अब एक छत के नीचे तो आ गए, आखिरकार सियासत में हर किसी को जाना है, वोट हर किसी को देना है, तो उस चीज़ का मकसद क्या था, मुद्दा मकसद क्या था, और वो प्रोग्राम जो आपने मुनक्कद किया उसका जो खर्चा वगैरह होता है वो किस तरीके से आता है? देखिए वो हमारे ही टीम ने जो वहाँ जो हम एज जो हमारी आवाम की आवाज़ टीम है जो एक सोशो पॉलिटिकल लोगों की बनी हुई है, वो हमने खुद से किया। इसका यही है कि हम रीच आउट करें लोगों तक और उन लोगों को हकीकत बताएं। देखिए वहाँ अगर देखें पुलवामा की हकीकत क्या है, हकीकत यह है कि पुलवामा की सियासत, नौजवान को इसमें इन्वॉल्व करना ज़रूरी, बहुत ज़रूरी है। इसमें एक आप इसको अगर इलाबरेट करें, देखिए क्या होता है अगर वहाँ लड़के बंद हैं, यूएपी में लगे हुए हैं, गलतियाँ अगर की हैं, तो अगर कोई केसेस हैं, वहाँ की जो पॉलिटिकल क्लास है वो उन्होंने काफ़ी डिसीड। आजकल सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट की इतनी चलती किस लिए है, किस तरीके से चलती है? देखिए इसमें चलना कुछ नहीं है। हम ऐसा नहीं है कि हम सरकार में किसी तरह का कोई फोर्स बना के बैठे हैं। हम यही है कि हम सच की सियासत करते हैं, सच की बात रखते हैं। किसी लड़के का कोई एफआईआर होता है, डायरेक्ट आप सियासत में क्यों नहीं उतर जाते? अगर आप सच की सियासत करते हैं, आप सही सियासत करते हैं, अब सियासत किस रुख क्यों नहीं? लिमिटेड प्लेटफॉर्म्स हैं। हम चाहते हैं पहले नौजवान को अवेयर करें, नौजवान ही एम्पावर हो। ऐसा नहीं है कि हम क्लेम करें हम ही लीडर हैं। आप खुद अवेयर हैं? डेफिनेटली देखिए क्या है कि हम इस चीज़ से गुजर गए हैं, हमने जख्म खाए हैं। हम नहीं चाहते हैं कि ये जवान अब खाए। हमें वहाँ जो केसेस होते हैं, कोई भी केस हो, वहाँ डीओ लेटर से काम चलाया जाता है। मैं कभी जवान को अवेयर करता हूँ, जहाँ पे आप जाते हो पेशेंट बन के मत जाइए। आप डीओ लेटर के लिए किसी पॉलिटिशियन के पास मत जाइए, उन्हें बताइए अगर डीसी साहब के पास है काम है, डीसी साहब को मिला के बात कीजिए। ऐसा नहीं है कि वहाँ की पॉलिटिक्स, किसी का पर्चा होता है उसको भी ऐसे रगड़ते हैं, किसी का पीएसए होता है उसको भी टाइमली ऐसे बोलते नहीं आज छूट जाएगा कल छूट जाएगा। जिस दिन आप जवान को हकीकत बोलोगे आप डेफिनेटली आप चेंज पाओगे। जो हमने परसों प्रोग्राम किया, जो हकीकत में लोग उसमें आए, उनका यही है कि उनको पता है ये जो ऑर्गेनाइजेशन आवाम की आवाज़ है यहाँ हकीकत बेस्ड है। हमने कोई सिक्योरिटी नहीं रखा, हम पैदल चलने वाले लोग हैं, लोगों में बैठने वाले लोग हैं, लोगों के मुद्दे समझने वाले लोग हैं।
تو آپ کو نہیں لگتا کہ پلوامہ جہاں پہ بہت ہی زیادہ خطرناک ایریا مانا جاتا تھا، کافی لوگ سہمے ہوتے تھے سیاست کو لے کے، مختلف ایسی چیزوں کو لے کے، تو وہاں پہ لوگوں کو اکٹھا کرنا، پھر ایک ہی جھنڈ کے نیچے لانا، اس میں کوئی مدعا مقصد ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اگر ہم دیکھیں ایک انسان کو ریولیوشنری ہسٹری پڑھنی بہت ضروری ہے. اگر ہم ارجنٹینا کے ڈاکٹر چی گویرا کی پڑھیں، اس کے جو فرینڈ جس نے ڈاکٹر البرٹ گواڑا نے جو کتاب لکھی اس پہ دا ٹریولنگ ود چی گویرا، اس نے جو بائک پہ وہ پورے ارجنٹینا، لیٹن امریکہ، کیوبا میں انہوں نے ریولیوشن لائے. پورے بائک پہ 2 ہی بندے نکل کے انہوں نے پورے ایریا میں وہاں آپ کیا لگتا ہے، آپ اسی طریقے سے ریولیوشن لانا ایسے نہیں. یہاں حقیقت بولنا بہت ضروری ہے، نوجوان کو سچ بولنا بہت ضروری ہے، ہر مدعے پہ صحیح. ماضی کی سیاستوں کو آپ کس نظریے سے دیکھیں؟ ماضی میں دھوکے تھے، اس میں آپ بھی پریزنٹ میں ابھی بھی پہلے آپ کو جوان کو تیار کرنا ہے، سوسائٹی کو تیار کرنا ہے. آپ ماضی میں دھوکے تھے، دھوکا، اور اب سیدھے مطلب پریزنٹ آپ کس طریقے سے کیا پریزنٹ میں دھوکے ہیں؟ ماضی میں دھوکے تھے، ماضی میں، حال میں بھی ابھی مشکلات اسی دھوکوں کی وجہ سے ہم جونج رہے ہیں. اسی دھوکوں کی وجہ ہاں انہی دھوکوں. جس طریقے سے بھاجپا سرکار نظام چلا رہی ہے، آپ اس سے خوش؟ دیکھیے اگر ہم کنٹری کا نظام کیا ہے، کیونکہ جو ہمارا پروگرام تھا، ہم چاہتے ہیں نوجوان سمجھے جو ایک ملک کا نظام ہوتا ہے، کوئی پرٹیکولر پارٹی. ماضی کو آپ ٹارگیٹ کر سکتے ہیں تو پریزنٹ کو کیوں نہیں؟ وہی میں بتا رہا ہوں نا، اگر ہم ملک کا نظام دیکھیے، کوئی پرٹیکولر پارٹی یا پرسن نہیں چلاتا. آج کوئی پرٹیکولر پارٹی ملک کو چلا رہی ہے، کل کو نہیں ہوگی. یہ جوان کو سمجھنا ہے، ڈرنا نہیں ہے. آج کوئی پولیٹیکل پارٹی ہماری کنٹری کو چلا رہی ہے، ڈیفینیٹلی کل کو نہیں چلائے گی. تو جو کنٹری کا ایک نظام ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ہماری یہی میسیج رہتی ہے کہ نوجوان کو سمجھنا چاہیے کہ سسٹم اصلی رن کیسے کرتا ہے. ایسا نہیں آج ایک پارٹی ہے وہ رول کر رہی ہے، سمے ہوگا وہ نہیں آئے گی، یا آئے گی تو تب بھی اس سے چیزیں نہیں چلتی ہے، کسی پرٹیکولر پرسن سے کنٹری کی آئیڈیالوجی نہیں چلتی ہے. پلوامہ میں کس طریقے کی سیاست چل رہی ہے؟ پلوامہ میں لوگ چینج چاہتے ہیں، نئی کیا لیڈرشپ چاہتے ہیں پلوامہ؟ آنیسٹی چاہتے ہیں، ایمانداری چاہتے ہیں. آج تک بےایمانی حاصل کی؟ ڈیفینیٹلی بےمانی تھی وہاں پہ. اگر دیکھیں جو بھی وہاں پہ پولیٹیکل کلاس تھے، انہوں نے دھوکوں کے سوا کچھ نہیں دیا. اس سے پہلے جو بھی تھا وہاں بیک ڈور اپوائنٹمنٹس میں دھوکے، ہر جگہ ہر معاملات میں ایڈمنسٹریٹو ایکسس. تو بی جے پی کی زبان ہی آپ بول رہے ہیں؟ نہیں، ڈیفینیٹلی ناٹ. آپ اگر دیکھیں ایڈمنسٹریٹو ایکسس جو ہوتا تھا وہ لمیٹڈ لوگوں کے پاس ہوتا ہے. آج اگر دیکھیں وہاں کا ڈی سی آفس، ایس ایس پی آفس، کوئی بھی آفس، وہاں عام انسان کا ایکسس ہے. یہی ہم چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ سسٹین ہو جائے. یہی ہماری میسج ہے کہ جوان خود آئے، نہ کہ کسی کو وکیل بنا کے سرکار یا ایڈمنسٹریشن میں بیچ میں رکھے. ہم چاہتے ہیں جوان ہر فورم میں آئے. ہماری یہی میسج رہتی ہے ہر جگہ. ایک آخری سوال رہے گا، جس طریقے سے آپ عوام کی آواز تلے جو ہے باقاعدہ طور پر لوگوں کو لاتے ہیں اور اویئرنیس ایک حساب سے کرواتے ہیں، آنے والے وقفے میں کیا لگتا ہے وہی عوام اگر آپ کسی بھی سیاسی پارٹی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو وہ آپ کو چنیں گے؟ ہم نہیں چاہتے ہیں ہمیں چنے. اگر ہماری ایک بھی میسج آپ چیک کرو، ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہمیں چنے. ہم چاہتے ہیں جہاں جہاں نوجوان ہیں اپنے ایریا میں، اپنی پنچایت میں خود کھڑا ہو جائیں. یہ پارٹی بیس سسٹم نے ہمیں جس طرح سے رگڑا ہے، چلو ماضی میں رگڑا ہے، حال میں ابھی بھی ہم پریشان ہیں، لیکن مستقبل آنے والے سمے میں نوجوان ہر فرنٹ پہ آگے آئے گا تو اس سماج میں ایک چینج آئے گی. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. تو ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے جڑے تھے ارشد صاحب. ان سے مسلسل ہم نے سمجھنے اور جاننے کی کوشش کی کہ آخرکار پلوامہ میں کس طریقے سے نظام چل رہا ہے، کس طریقے سے پلوامہ میں نظام یہ چلا رہے ہیں، اور کس طریقے سے لوگوں کا جو ہے ایک ہجوم ان کے ساتھ چل رہا ہے. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.